अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि ताहिर अय्यूबी साहब इंजीनियर मोहम्मद अली साहब की लीगल टीम को जो लीड कर रहे हैं, उन्होंने हकीकत से पर्दा उठा। रिसेंटली एक इंटरव्यू हुआ ताहिर अय्यूबी साहब का अवैस रब्बानी साहब ने किया। तो उस इंटरव्यू के दौरान अवैस रब्बानी साहब ने बहुत से सख्त सवालात भी किए ताहिर अय्यूबी साहब से। उस इंटरव्यू के दौरान उनसे ये भी सवाल हुआ, आपके साथ कौन लोग खड़े हैं और कौन लोग आपके मुखालिफिन हैं। तो इस हवाले से ताहिर अय्यूबी साहब ने जो है वो जवाबात दिए और ये कहा कि हमारे खिलाफ यानी लीगल टीम के खिलाफ जो है वो बहुत ज्यादा प्रेशर भी है हमारी लीगल टीम को, क्योंकि जाहिर सी बात है, आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर कि जिस मुल्क के अंदर इतनी ज्यादा फिरका वारियत हो और जिस बंदे के ऊपर भी इल्जाम ये लग जाता है 295C का, गुस्ताखे रसूल का, उसको हर बंदा हकारत की निगाह से देखता है। और इसके अलावा जो उस बंदे का केस लेके चल रहा होता है, यानी जिस तरह से सब की जो लीगल टीम है, ताहिर अय्यूबी साहब हैं, ये सब के केस को लेकर चल रहे हैं, तो उनके ऊपर भी अच्छा खासा जो है प्रेशर है। लोग जो है हकारत की निगाह से देखते हैं कि हाफिज कुरान एक गुस्ताख का केस लड़ रहा है। यानी ये आपको पता है कि हमारे माशरे के अंदर इस तरह से होता है फिरका वारियत की वजह से प्रेजेंट करने में तो गवाह वो डर रहा हो, या ऐसी कोई सिचुएशन है? नहीं, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है हमारे लिए। इस तरह की कोई सिवाय इसी एक बात की है, क्योंकि मैं खुद हाफिज कुरान हूँ, तो और दूसरा मेरा जिस बार से मेरा ताल्लुक है, हमारी जो डेफिनेटली हमारी अपनी एक ग्रुप है, हमारी अपनी एक लॉबी होती है और एक आपका तंजीम का हमारा सेटअप होता है, तो वो एक थोड़ा प्रेशर होता है आपके ऊपर कि आप क्यों जो है वो ब्लास्फेमी का केस कर रहे हैं, या इस और खास तौर पे अगर कोई और केस शायद होता तो शायद वो इस तरह की बात ना होती, लेकिन जो कि इंजीनियर साहब की कोई मुखालफत भी है और एक वो मामला भी है, तो ये प्रेशर डेफिनेटली होता है कि वो आप इस तरह के केस करने में। और इसके साथ साथ ताहिर अय्यूबी साहब से ये भी सवाल हुआ कि इंजीनियर मोहम्मद अली साहब जो ये कहते थे कि अगर किसी भी स्टूडेंट्स को कोई भी फिरका प्रस कोई भी आलिम दीन हो वो तंग करता है तो हमें बताएं, रियासती इदारों को इन्वॉल्व करना पड़ा या किसी एजेंसी को इन्वॉल्व करना पड़ा तो हम उस बंदे को सजा दिलवाएंगे। यानी इस तरह की सब बातें करते थे। लेकिन अब इंजीनियर साहब जो है वो क्यों रिसोर्सेज इस्तेमाल नहीं कर सवालात अवैस रब्बानी साहब ने ताहिर अय्यूबी साहब से किए। वो कहते थे कि ज़ाहिर एक पावरफुल आदमी है, इनके कनेक्शंस हैं बहुत सारे, कई सारी वीडियोस में वो कह चुके हैं कि मेरे स्टूडेंट को कोई मसला हो तो बस मुझे बताएं, वहाँ इलाके का जो सबसे बड़ा है वो आएगा, एजेंसी वाले आएंगे, सब चीजें आएंगे। क्या बाअसर शख्सियत ने उनके ऊपर से हाथ उठा लिया है, कोई भी ताउन करने को तैयार नहीं है? नहीं, इस तरह की कोई सिचुएशन मेरे सामने तो नहीं। देखें, हम जब इस केस को प्लीड कर रहे हैं तो हमारी तो यही है कि हम इस केस के तक हमने तमाम चीजों को देखना है और वो अकॉर्डिंग टू लॉ आप कह लें हमने उसी के अकॉर्डिंग ही चीजों को चलाना है। इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस है वो अडॉप्ट, हम बेल का प्रोसेस को अडॉप्ट करेंगे। वो अगर उनके पर्सनल सोर्सेज हैं तो व्हाटएवर वो उनके पास होंगे या वो उसको यूटिलाइज करें, बाद में आके करते हैं वो करें, लेकिन मेरे एंड पे हमने सिर्फ लीगली ही सारे मैटर को देखना। इंटरव्यू के दौरान ताहिर अय्यूबी साहब ने एक बात की तो मुझे बहुत ही हैरानगी हुई, बहुत ही दुख हुआ कि आलिम दीन अपने आप को दिन का ठेकेदार समझने वाले क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला को ये क्या मुंह दिखाएंगे कि एक नाहक बंदे के ऊपर इन्होंने 295C जो है वो लगवाई। चलो इन्होंने नहीं लगवाई, लेकिन इनके फिरका परस्त उलमा जो हैं, इनके फिरके को जो लीड करते हैं TLP वाले, उन्होंने नहीं कटवाई। हुमैर अली कादरी जो अपने आप को दिन के ठेकेदार समझता था और उन्होंने इंजीनियर साहब के ऊपर नाहक FIR कटवाई। अफसोस की बात है कि एक बंदा जो कुरान सुन्नत का इल्म रखता हो उसके बावजूद वो बातिल का साथ दे रहा हो और हक के साथ खड़ा ना हो, और जिस बंदे के ऊपर जुल्म हो रहा हो, जिस बंदे के ऊपर एलिगेशंस लगे हों, उस बंदे के हक में आवाज ना उठाए, तो उससे बड़ा मुजरिम कोई नहीं हो सकता। जबकि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल व तक्तुमुल हक्क व अंतुम तालमून, हक को बातिल के साथ ना मिलाओ, यानी हक को गलत मलत ना को, बेशक तुम जानते हो कि हक हक है और बातिल बातिल है। लेकिन इसके बावजूद अगर कोई भी किसी भी नाहक बंदे के ऊपर एलिगेशंस लगते हैं तो उसके हक में आवाज नहीं उठाता तो वो बड़ा मुजरम है और कुरान सुन्नत की वो मुखालफत कर रहा है। तो दोस्तों, बहुत ही हैरानी वाली बात जब ताहिर अय्यूबी साहब ने ये बात की कि बहुत से उलमाए कराम यानी अहले सुन्नत वल जमात अपने आप को बरेलवी कहलवाने वाले, उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली साहब का जब ये केस देखा, यानी जितने भी दलाइल देखे, सब की जो वीडियो देखी, तो उन्होंने खुद ताहिर अय्यूबी साहब से बात की कि इंजीनियर साहब जो है वो बेकसूर हैं, उनके ऊपर ये 295C जो लगी है ये बिल्कुल गलत लगी है, ये नहीं लगनी चाहिए थी, और जितने भी उलमाए कराम इन सब के ऊपर एलिगेशंस लगा रहे हैं ये गलत लगा रहे हैं। अवैस रब्बानी साहब जो हैं उन्होंने जब सवाल किया ताहिर अय्यूबी साहब से तो मुझे नाम बता दें उन उलमाए कराम के, ताहिर अय्यूबी साहब ने ये कह दिया कि नहीं मैं नाम नहीं ले सकता। कई उलमा कराम से ऐसा मेरा राब्ता हुआ और मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने यही कहा कि बिल्कुल जो इवन के बरेलवी मकतब फिक्र के वो भी आपकी इस बात से सुनेंगे तो उनको आइडिया हो जाएगा मैं किन के हवाले से बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसमें गुस्ताखी का एलिमेंट नहीं, ये बात क्लियर है, लेकिन चूंकि हमारा एक सेक्ट का एक नाम लेते हैं आप, नाम लेते हैं ताकि स्पेस मालूम हो ना, फिर वो कहेंगे कि वो बेहतर है कि वो, इसका मतलब है कि उनमें आप जैसी हिम्मत नहीं है ना, वो फिर वो वकालत नहीं कर सकते, वो सिर्फ वो इधर भी कह रहे हैं कि हम आपके साथ हैं, उधर भी कह रहे हैं हमारे, और रब्बानी की तरह क्या कि भले मुखालफत हो लेकिन वो ये नहीं कह सकते कि नहीं किया जी नहीं किया, कोई साथी नहीं हुई। चले उनकी बात है, उन्हीं तक वो पहुंच जाएगी, उनको आइडिया हो जाएगा इस मैसेज से, वो बेशक आपकी वीडियो में उनको शेयर कर दूंगा। तो वो ये कहते हैं हम चूंकि इस जिस सेक्ट से बिलोंग करते हैं तो हमारे लिए काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है हमें अगर इस तरह का मैसेज करते हैं, क्योंकि वो ओवरऑल एक तासर जा रहा है कि वो उलमा कराम उनके खिलाफ जो है वो खड़े हो रहे हैं, तो हम इस तरह का मैसेज देंगे तो उससे हमारे लिए परेशानी ना आए। तो ये क्योंकि जाहिर सी बात है, आपको पता है कि कोई भी बंदा अगर अपने मसलक के खिलाफ कोई भी बात करता है तो उसको अपने मसलक से निकाल दिया जाता है, क्योंकि इन फिरका परस्त उलमा की मजबूरी होती है। सबसे बड़ा मसला यही है फिरका वारियत, मसलक परस्ती।
آپ مسلک میں رہ کر، آپ فرقے میں رہ کر حق کی بات نہیں کر سکتے، اور نہ ہی اپنے مسلک، اپنے فرقے کے علماء کرام کی غلطی کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ غلطی کو ہائی لائٹ کریں گے، اپنے مسلک کی برائیاں جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے رکھیں گے کہ یہ اس میں غلطی ہے، قرآن و سنت کے خلاف کام کرتے ہیں یہ، تو جب بھی آپ اس طرح کی کوئی بات کرو گے تو آپ کو مسلک سے خارج کر دیا جائے گا، آپ کے اوپر گستاخی کا لیبل لگا دیا جائے گا، آپ کو کہہ دیا جائے گا یہ بریلویت سے فارغ ہے، یہ ہمارے کاغذوں میں یہ گستاخ ہو گیا اور یہ دارا اسلام سے بھی خارج ہو گیا۔ اس طرح سے ماضی کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے صرف اور صرف دیوبندیوں کے پیچھے نماز پڑھی تھی، تو ان فرقہ پرست علماء نے ان کو کہا تھا کہ آپ کو تجدید ایمان کرنا چاہیے، آپ ایمان سے خارج ہو چکے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ ایسے ایسے یہ فرقہ پرست لنڈے کے مفتی ڈرامے باز علماء کرام ہیں کہ یہ لوگ اپنے علاوہ دوسروں کو سمجھتے گستاخ ہیں۔ تو مجھے بہت ہی حیرانی ہوئی کہ طاہر ایوبی صاحب نے کہہ دیا کہ ان علماء کا میں نام نہیں لے سکتا، تو ظاہری سی بات ہے ان علماء کرام نے یہ کہا ہوگا ہمارا نام آپ نے ہائی لائٹ نہیں کرنا، لیکن انجینئر صاحب کے ساتھ یہاں پر زیادتی ہو رہی ہے۔ بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ آپ کا علم، آپ نے جتنا بھی دین و تبلیغ کا کام کیا یا آپ نے قرآن سنت کو پڑھا، تو اس کا کیا فائدہ جب آپ حق کا ساتھ نہیں دے سکتے، ایک مظلوم جس کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر ایلیگیشنز لگ رہے ہیں، اس کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکتے، تو آپ کے پڑھنے کا یا پڑھانے کا، آپ کے دین کے اوپر چلنے کا کیا فائدہ؟ دوستو 12 نومبر کل ہے اور دیکھتے ہیں کہ انجینئر محمد رضا صاحب کے کیس کے حوالے سے بڑا فیصلہ ہوتا ہے، جس طرح سے آپ کو پتا ہوگا کہ 5 نومبر کو اسلامی نجاتی کونسل کے جو علماء کرام تھے، جو لنڈے کے مفتی تھے، انجینئر صاحب کے خلاف فتویٰ دیا، انہوں نے اپنے حد سے تجاوز کرتے ہوئے ان سب کے اوپر ایلیگیشنز لگائے اور یہ کہا مزید دفعات لگنی چاہیے۔ 5 نومبر کو ان کے پاس کوئی بھی جواب نہیں تھا۔ محسن اختر کیانی صاحب نے مزید ان کو 7 دن کا ٹائم دیا تھا، تو 12 نومبر کو اب دیکھتے ہیں کہ فرقہ پرست جو اسلامی نجاتی کونسل کے جو علماء ہیں ان کے پاس جواب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو اگر ان کے پاس جواب نہ ہوا تو آٹومیٹکلی ان کے جتنے بھی فتاوی جات ہیں، ان کے جو سٹیٹمنٹ ہیں، ان کی جتنے بھی فتاوی جات ہیں وہ ڈی ویلیو ہو جائیں گی، ان کی کوئی ویلیو نہیں رہے گی، کیونکہ انہیں موقع دیا گیا تھا پہلے 12 نومبر تک آپ نے جواب دینا ہے۔ تو دوستو دیکھتے ہیں کہ کل انجینئر محمد رضا صاحب کے کیس کے حوالے سے کیا نئی اپڈیٹ آتی ہے۔ جس طرح سے کوئی بھی اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ انجینئر صاحب کے لیے بہت سی دعائیں ہو رہی ہیں، صاحب کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، میل ہیں، فیمیل ہیں، ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہیں انجینئر صاحب کی، انہوں نے بھی اپنا پیغام جاری کیا سوشل میڈیا کے اوپر، اور یہ خاص جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں انجینئر صاحب کے، ان سے گزارش کی کہ آپ خصوصی انجینئر محمد رضا صاحب کے لیے دعا کریں۔ السلام علیکم۔ کل علی بھائی کی بیل کا دن ہے اور پنڈی میں ہائی کورٹ میں اور جو جج صاحب ہیں صداقت علی خان صاحب وہ فیصلہ سنائیں گے، اور ان کے بارے میں سنا ہے کہ وہ 8 سے 9 گھنٹے لیتے ہیں فیصلہ سنانے میں۔ یقیناً وہ سارا معاملات سمجھیں گے اور اس کے بعد وہ فیصلہ سنائیں گے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک صداقت علی خان صاحب کو صحیح فیصلہ کرنے کے اللہ پاک توفیق عطا کرے۔ اور پلیز سارے اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک تصویر پڑھ کر سب دعا کریں اور اللہ سے دل سے دعا کریں کہ اللہ پاک علی بھائی کل 7 خیریت کے جو ہے سرخرو ہو کے جیل سے واپس آئیں۔ اور انجینئر محمد رضا صاحب جو ہیں وہ ان فرقہ پرست علماء کے قبضے میں ہیں، کیونکہ انہوں نے مزید پریشر ڈالا ہے جس طرح سے یہ پروپیگنڈے کر رہے ہیں۔ اب دیکھ لیں 5 نومبر کو جو انجینئر محمد رضا صاحب کے حق میں فیصلہ ہوا تھا، ایک قسم کا انجینئر صاحب کے حق میں فیصلہ ہوا کیونکہ یہ تاریخی فیصلہ تھا۔ اس طرح کا کوئی بھی کیس جو ہے جس کے اوپر ایلیگیشن لگا ہو، توہین مذہب کا الزام لگا ہو، گستاخ رسول کا الزام لگا ہو، عدالت کیا ہائی کورٹ کیا کرتی ہے کہ اس کا فیصلہ سنا دیتی ہے یا اس کی ضمانت درخواست جو ہے وہ خارج کر دیتی ہے۔ لیکن انجینئر صاحب کا جو کیس ہے، لیکن انجینئر صاحب کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ خارج بالکل نہیں ہوئی، اس کو پھر سیشن کورٹ کی طرف ریفر کر دیا تھا۔ اب 12 نومبر کو دوستوں دیکھتے ہیں کہ انجینئر محمد رضا صاحب کے کیس میں کیا نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ دوسرا جو اس میں رول ایک سیٹ پرنسپل ایک سیٹ ہے کہ جس میں یہ کہ 100 لوگ جو ہیں اگر وہ گناہگار ہیں وہ چھوٹ جائیں لیکن ایک بے گناہ جو ہے وہ سزا اس کی سولی نہ چڑھ جائے۔ تو اس سارے کیس کے اندر جب یہ ٹرائل اس کا ہونا ہے تو یہ بڑی کلیئر بات ہے کہ اس کے ٹرائل کے اندر وہ جو اس کا جو کانٹینٹ ہے، جس کانٹیکس میں بات ہوئی ہے، اس میں تمام جو ہمارا اسلامک جو ایک بیک گراؤنڈ ہے، اس میں جو ایک مواد موجود ہے، تو اس کی بیس پہ کبھی بھی پاسبل نہیں ہے کہ اس کیس کے اندر کو سزا ہو۔ یہ اس طرح کا کیس نہیں۔ اس حوالے سے ہمیں دعا ہی کرنی چاہیے کہ انجینئر محمد رضا صاحب کے حق میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے۔ آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔